अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान जाफर। कराची की बात जब हम करते हैं तो उसका मतलब यह है कि कराची की रौनकों की बात होती है, कराची के बेहतर मुस्तकबिल की बात होती है, कराची के माजी की बात होती है और कराची के अम की बात होती है, कराची की गलियों, कराची के खाने और कराची के लोगों की बात होती है। और हर जगह जाकर एक ही पैगाम हमें भी मिलता है और अपने प्रोग्राम के जरिए आपको हम दिखाना चाहते हैं कि हर एक कराची में अम चाहता है, मोहब्बत, प्यार और भाईचारा चाहता है और डायलॉग चाहता है कि गुफ्तगु होनी चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, क्योंकि ये बातचीत ही कराची को आगे लेके जाएगी। हमें उम्मीद है कि आज का प्रोग्राम आपको बहुत पसंद आएगा। नाज़रीन, डायलॉग सेशन के साथ आज हम आए हैं इल्मा यूनिवर्सिटी में, और इल्मा यूनिवर्सिटी जिसका ये मेन कैंपस जो कोरंगी के एरिया में वाकई है, यहाँ के बहुत ही काबिल स्टूडेंट्स जो हैं इस वक्त मेरे सामने बैठे हुए हैं। ख़ास तौर पर मैं तो कहूँगा कि ये कोरंगी का ये एरिया जहाँ बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये कभी कभी मुझे एक यूनिवर्सिटी सिटी लगता है, और यहाँ जो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं वो उनका ताल्लुक पूरे शहर से होता है, मुख्तलिफ कोनों से यहाँ पर पढ़ने जो है वो स्टूडेंट्स आते हैं। तो इसलिए जब हम यहाँ डायलॉग करने आते हैं तो बड़ी डाइवर्सिफाई जो है बात मिलती है कि मुख्तलिफ जगहों पर क्या सूरत हाल है। आज हम कराची की बात जो आपसे करने आए हैं उसमें हम मौजू ये लेकर आए कि आप कितना अपने शहर को ओन करते हैं या आप कितना अपने शहर को ओन करना चाहते हैं। ओनरशिप क्या वाकई इस शहर का मसला है, और ओनरशिप जो है क्या इस शहर को मिली है या नहीं मिली है। जब कभी यह बात की जाती है तो ज्यादातर बात पॉलिटिकली होती है कि जनाब इस शहर के साथ बड़ी नाइंसाफी की गई, और कराची जो कि सबसे बड़ा शहर है पाकिस्तान का, सबसे ज्यादा रेवेन्यू देता है, पूरा मुल्क जो इस शहर की वजह से चल रहा है, लेकिन जो पैसा इस मुल्क में इस शहर पे लगना चाहिए था वफाक की तरफ से, सूबे की तरफ से, वो नहीं लगता है। ऑनरशिप का मसले की बात करते हैं तो हम फिर लॉ एंड ऑर्डर की भी बात करते हैं, और सबसे ज्यादा स्ट्रीट क्राइम जो है वो इस शहर के अंदर है। ये डर और खौफ अब कम हुआ है, अब जो है अमन अमान कराची में बेहतर है एक तवील अरसा खौफ देखने के बाद जो है, लेकिन अभी भी स्ट्रीट क्राइम से जान नहीं छुटी है। अभी भी आप आज़ादी के साथ मुस्कुराते हुए कराची किसी सड़क पर नहीं निकल सकते हैं। इन सारे मसाइल के बावजूद चीजें ठीक होनी है, और आपने और मैंने ठीक करनी है, तो ये कैसे हो सकता है, कैसे मुमकिन है, जरा हम आपसे जानेंगे। ये डायलॉग आपके साथ है और आप ही बोलेंगे, और पूरा कराची और पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया में आपकी आवाज सुनी जाएगी। जी भाई। सर, मैं कहना चाहता हूँ कि आज हम कराची को कैसे ओन करेंगे। हम सबसे पहले जो है अपने अपने आप से शुरू करें कि हमने क्या करना है। सिग्नल नहीं तोड़ना, हेलमेट पहनना है, कचरा यहाँ वहां नहीं फेंकना। अगर मैं ये से करूंगा तो मुझे दो चार देख के ना वो भी ऐसे करेंगे, तो इस तरह हम कराची को ना आगे बढ़ा सकते हैं और इसकी सफाई वगैरह हर कानून को देख सकते हैं। कराची में जो हो रहा है वो हमारी वजह से ही हो रहा है। अगर कोई कह रहा है कि रिस्क नहीं है तो वो हमारी वजह से, लोग अपनी लाइबिलिटीज और एसेट्स पर डिपेंड होता है, तो जो अमीर है वो अमीर होता जा रहा है, जो गरीब है गरीब होता जा रहा है। स्ट्रेट क्राइम भी इसी तरीके से डेवलप्ड हो रहा है। अगर हम खुद अपनी जॉब डेवलप करेंगे, क्योंकि बेसिकली अगर हम ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करते हैं, जॉब मिलेगी, सैलरी आएगी, तो ये हमारे स्ट्रेट क्राइम भी इस तरीके से कम होंगे। सर, दैट्स इट। हजरत आदम अलैहिस्सलाम में जब रूह डाली गई तो आधी ही रूह गई थी, तो उन्होंने खड़े होने की कोशिश की, तो अल्लाह ताला ने इंसान के बारे में जो पहला जुमला कहा वो ये था कि इंसान बड़ा जल्दबाज है। तो दुनिया में सारे इंसान एक जैसे ही हैं, लेकिन अगर कहीं कुछ फॉलो हो रहा है तो उसकी वजह वहां के कवानीन है किसी भी मुल्क के, और उस पर इम्प्लीमेंटेशन है। कवानीन यहां पर भी है लेकिन उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। यहां डर हो लोगों को कानून का, यहां आपको पता है आप सिग्नल जो है तोड़ेंगे, अगर किसी पुलिस वाले ने रोका भी तो आप 20-50 रुपए देके आगे निकल जाएंगे, तो आपको कोई परवाह ही नहीं। लेकिन अगर आपको पता हो कि नहीं भाई मैं सिग्नल तोड़ूंगा, तो चाहे मैं 1000 रुपए भी देने की कोशिश करूंगा तो पुलिस वाला जो है मुझसे नहीं लेगा, तो फिर आप कभी सिग्नल नहीं तोड़ेंगे। तो इसका मतलब जो है वो इस पर, यानी ये बहुत अफसोस की बात है कि आवाम की तरफ से आवाज आ रही है और कहा जा रहा है अरबाब इख्तियार को
اور ان لوگوں کو جو کہ امپلیمنٹ کرتے ہیں قوانین کے, کہ بھائی خدا کے واسطے عوام جو ہے وہ فالو کرے گی, کچھ سختی تو کرو. میں چاہتا ہوں کہ آپ میں سے کوئی اتنے قابل یہاں پہ اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ سکسیس اسٹوری مجھے بتائیں نا جناب, کہ بتائیں کہ جناب یہ ایسا کچھ آپ نے دیکھا, یا آپ کے کسی دوست نے کوئی ایسا سکسیس کام کیا, یا آپ کچھ سکسیسفلی کچھ کرنا چاہتے ہیں اپنے شہر کے لیے, آپ کا دل چاہتا ہے یار کہ میں اپنے شہر کے لیے کچھ کروں میں ایسا. جی السلام علیکم سر, آپ نے سکسیس اسٹوری کی بات کی تھی, تو سکسیس اسٹوری میں اپنے ایریا کی ہی آپ کو ایک بتانا چاہوں گی کہ ابھی جیسے بکرا عید کا ایک پورا سیزن چلا اور کافی روڈز پر کچرا وغیرہ اور خون یہ سب کچھ دیکھا, اور اوپر سے بارش بھی تھی, تو وہ گن جتنا تھا ہم نے انیشیٹو لیا اپنے ایریا سے, ہمارے ڈفرینٹ جتنی بھی گلیاں تھیں ایک ایک گھر کے سربراہان نکلے اور جو بھی کوئی مینجمنٹ ٹیم تھی ہمارے ایریا کی وہاں تک اپروچ کیا. ظاہر ہے اب ان کو اس چیز کی خواب غفلت سے بیدار تو ہم نے ہی کرنا ہے نا, کہ ان کی ذمہ داریوں کا احساس بھی انہیں ہم نے ہی دلایا کہ ایک ایک گھر سے نکل کے ایک ایک بندہ ان تک اپروچ کر رہا ہے, تو انہوں نے اس چیز پر کام بھی کیا اور 2-3 دن بعد ہمارا ایریا پورا بالکل کلین ہو بھی گیا تھا. بہت زبردست سٹوری, بہت زبردست سٹوری, ایکسلنٹ. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, دیٹ از کالڈ دا پبلک پریشر گروپ, ٹھیک ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے اپنے شہر کے لیے, کیونکہ ریزن کیا ہے کہ آج کل ہم نے اپنا صرف یہ فرض سمجھ لیا ہے کہ ہم کہیں دو بندوں میں بیٹھ کر جو ہے وہ برائی کر دیں, یار یہ نہیں ہو رہا, یا اس سے بڑا کام کیا ہے کہ ہم سوشل میڈیا پہ اسٹیٹس لگا دیں, اس سے آگے بڑھنے کو تیار نہیں ہے, اس سے آگے کا کام یہ آپ نے جو بتایا دیٹ از دا سکسیس اسٹوری, کہ علاقے کے لوگ جمع ہوں, وہ اپنے کونسلر کے پاس جائیں, اپنے انہوں نے ووٹ دیے ہیں, وہ اپنے میئر کے پاس جائیں, وہ اپنے ڈسٹرکٹ چیئرمین کے پاس جائیں, وہ اپنے ایم این ایم پی اے کے پاس جائیں, دروازے پہ کھڑے ہو جائیں, آپ کہیں کہ جناب ہم نے آپ کو ووٹ دیا ہے, کس نے آپ کو ووٹ دیا ہے, ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ ہمارے علاقوں کو صاف کیا جائے, ہمارے علاقے ٹھیک کیا جائے. سر بیسیکلی ایک سکسیزفل اسٹوری یہ ہے کہ 5 مہینے پہلے کی بات ہے کہ میں اپنے دوست کے گھر جاتا تھا, لانڈی ایک پہ اس کا گھر ہے, تو اس کے گھر کے بالکل سامنے کچرا کنڈی بنی ہوئی تھی, اب وہ بار بار صاف کرواتا تھا, پریشرائز کرا کے میونسپل پارٹی سے, لیکن لوگ دوبارہ کچرا پھینکتے تھے, تو ہم نے ایک آئیڈیا پلان کیا کہ پورے علاقے سے کلیکشن کی جائے اور وہاں پہ اجازت وغیرہ لے کے ایک بیٹھنے کی جگہ بنا دی جائے, ادھر پودے وغیرہ رکھ دیے جائیں. سول سوسائٹی کی اور عام لوگوں کی بہت ویلیو ہے, ہم اکثر یہی سوچتے رہ جاتے ہیں یار کیا ہوگا, میں اگر نکلوں گا تو کیا ہوگا, کیا ہو سکتا ہے, میں آپ کو بتاؤں بہت کچھ ہو سکتا ہے اگر آپ جو ہیں وہ کھڑے ہوں گے اپنے حق کے لیے, فرسٹ سٹیزن رائٹ کے لیے, تو پھر آپ کا آپ کے مسائل حل ہوں گے, اور یہی ایک حل ہے. جی سر, پہلے تو میں آپ کی اس بات سے ایگری کروں گی اسٹرانگلی کہ آپ نے بولا کہ ہمیں رول ماڈل خود سیٹ کرنا پڑے گا پیرنٹس کو, کیونکہ ہم جو سیکھتے ہیں وہ اپنے گھر سے سیکھتے ہیں, جو ہم دیکھتے ہیں, ہم اکثر دیکھتے یہ ہیں کہ ہمیں جو سکھایا جا رہا ہوتا ہے وہ خود ہمارے اپنے بڑے فالو نہیں کر رہے ہوتے. بالکل. اور دوسرا سر یہ کہ جو میری اپنی پرسنل ریسرچ اور جو پرسنل آبزرویشن میری اب تک ہے, نوجوانوں میں میں نے ایک چیز دیکھی ہے کہ ان کا ایک مائنڈ سیٹ بن گیا ہے کہ اگر وہ ایم بی اے یا بی بی اے کر کے جا رہے ہیں تو انہوں نے پہلا اپنے ذہن میں ایک امیج بنا لیا ہوتا ہے کہ ہمیں اس سیٹ پہ جانا ہے, اس لیول پہ جا کے جاب کرنی ہے, اور ایسا ہوتا نہیں ہے, تو اس چکر میں وہ فرسٹریشن کا شکار ہو جاتا ہے. مجھے آپ کو پتا ہوگا کہ یہاں پہ جو ہے وہ سیٹس کم ہوتی ہیں کمپیریٹیولی, جو ہے وہ جتنے گریجویٹس نکل رہے ہیں یا جتنے ماسٹرس نکل رہے ہیں, تو اگر ہم یہ کر لیں کہ نوجوانوں کو اس چیز کے لیے موٹیویٹ کریں کہ آنٹرپرینیورشپ کے کانسیپٹ کی طرف, کیونکہ اس سے تو یہ ہوگا کہ وہ خود جو ہے مطلب اکانومی کو بوسٹ کریں گے, اور دوسرا یہ کہ وہ خود ذریعہ بنیں گے دوسرے لوگوں کو, یعنی کہ ان کے روزگار کی رسائی کے لیے, ان کے لیے آسانیاں کریٹ کریں گے, اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اس سے ملک کی اکانومی بوسٹ اپ کرے گی. اور یہ جو مائنڈ سیٹ ہے کہ اگر ہم یہاں سے نکل کے جا رہے ہیں تو ہمیں یہیں جانا ہے, اگر وہ لیول نہیں مل رہی ہے تو پھر جو ہے وہ فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہیں, تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو فرسٹریشن سے آپ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, اور نیگیٹیوٹی جو ہے وہ آپ کے معاشرے میں جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, اگر یوتھ ہی نیگیٹیوٹی کا شکار ہو جائے گی اور ڈپریس ہو جائے گی تو پھر ملک کو کون آگے لے کے چلے گا. بہت زبردست خیالات کا اظہار, زبردست خیالات کا اظہار آپ سب نے کیا, اور آج علما یونیورسٹی میں آ کے احساس ہوا کہ آپ کے پاس واقعی علم موجود ہے, اور علم جو ہے وہی سب سے بڑی طاقت ہے, اور اس کا پریکٹیکل مظاہرہ جو ہم نے کرنا ہے. آپ سب اپنے شہر کو اون کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں, اپنے شہر سب پیار کرتے ہیں, ٹھیک ہے, پریکٹیکلی طور پہ ممکن نہیں ہو پاتا ہے کہ آنرشپ جو ہے وہ ہم دے سکیں اپنے شہر کو جس طرح دینی چاہیے, کیونکہ ایک فرسٹریشن موجود ہے, جو چیزیں اس شہر میں ہونی چاہیے وہ نہیں ہیں, جو نظام یہاں ہونا چاہیے وہ نہیں ہے, تو اس وجہ سے جو ایک فرسٹریشن موجود ہے. لیکن صرف تنقید کرنے سے کچھ نہیں ہوگا,
प्रैक्टिकली तौर पे हमें आगे बढ़ना होगा और कदम उठाना होगा और अपना रोल जो अदा करना होगा और हमें अपना इंफ्रास्ट्रक्चर भी ठीक करना है और सबसे बढ़कर हमने अपने शहर को पुरअमन शहर बनाना है कि हमारी वजह से किसी दूसरे को कोई नुकसान ना पहुंचे। तो इसके लिए तैयार हैं जी सब लोग? बिल्कुल जी, एक बड़ी ज़बरदस्त एनर्जी जो है आज इस यूनिवर्सिटी से, इल्मा यूनिवर्सिटी कोरंगी मेन कैंपस से ना सिर्फ पूरे कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान में जाएगी और और, और सब जो हैं वो ख़ासतौर पर नौजवान जो हैं वो अपने हक के लिए और अपना बेहतर पॉजिटिव रोल आगे बनाने के लिए जो है जद्दोजहद करेंगे। थैंक यू वेरी मच। ये वाहिद कमर्शियल बिल्डिंग है जिसको महात्मा गांधी ने खुद फाउंडेशन रखा था इसका 1934 में।